अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से आप लोगों के साथ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अहम तरीन जो अपडेट्स आती हैं वो मेरी कोशिश होती है इस चैनल के ऊपर शेयर करते रहें। अगर आप कौमी बचत के हवाले से प्रॉफिट रेट्स में या कैलकुलेशन मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के ऊपर मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स के ऊपर इंफॉर्मेशन आप लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं आप लोगों के साथ ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ जो दूसरा कोई चैनल शेयर नहीं करता, और 100% सही और अथेंटिक इन्फॉर्मेशन कौमी बचत के हवाले से मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों के साथ शेयर करूं बाकायदा वेरीफाई करने के बाद। तो बदले में आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि वीडियो को लाइक कर दिया करें, कोई अच्छा सा कमेंट कर दिया करें, और अगर आपका दिल माने तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें। फेसबुक पेज के ऊपर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें, यहाँ भी हम आपको अपडेट करते रहते हैं। तो आज की हमारी जो वीडियो है इसका टॉपिक है दोस्तों, कौमी बचत की इस वक्त सबसे ज़्यादा मुनाफा देने वाली स्कीम कौन सी है। बहुत ज़्यादा ये सवाल पूछा जाता है, कौन से लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, और इसकी डिटेल्स क्या हैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। चलते हैं और देखते हैं जनाब, कौमी बचत कौन सी ऐसी इस वक्त स्कीम दे रहा है जिसमें सबसे ज़्यादा इस वक्त मुनाफा है। ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे 3 कैटेगरीज़ होती हैं, एक लॉन्ग टर्म, एक शॉर्ट टर्म, और एक दरमियान में जो आपका मिड टर्म जिसे कह सकते हैं। या इस तरह होता है कि थोड़े से अरसे के लिए, यानी जब आप इन्वेस्ट करते हैं यानी 6 महीने या साल, तो उस तरह की इन्वेस्टमेंट्स होती हैं। लेकिन मैं आज आप लोगों के लिए एक फिक्स्ड और हलाल 100% हलाल प्रॉफिट, सूद से पाक, किसी किस्म की कोई उसमें टेंशन नहीं, परेशानी नहीं, और सबसे ज़्यादा मुनाफा इस वक्त जो दे रहा है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। कौमी बचत की ये प्रोडक्ट है, इसके ऊपर काफ़ी सारे लोगों ने सवाल किए हैं। तो मैं यहाँ पे ये आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट में आपको 1 साल वाली जो स्कीम है वो सबसे ज़्यादा मुनाफा दे रही है, और माहाना बेस पे इसका मुनाफा नहीं आप निकाल पाएंगे। साल बाद जब ये मिच्योर होगा इसके ऊपर आपको प्रॉफिट मिलेगा। हाँ, अगर साल से पहले आप पैसे निकालने की कोशिश करते हैं तो आपको बिल्कुल कोई प्रॉफिट इसके ऊपर नहीं दिया जाएगा। आप पैसे निकाल सकेंगे, वो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं। काफ़ी सारे लोगों के सवाल आ रहे होते हैं कि हमें यार क्या इसके ऊपर जो सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट है या सेविंग, इसमें से पैसे निकालने पे कोई कटौती तो नहीं। तो आज इस वीडियो में साथ में आपको ये एक पॉइंट भी क्लियर कर दूं कि सिर्फ आपको 5 साल स्कीम के ऊपर जो है डिडक्शन देनी पड़ती है 4 साल तक, यानी पहले साल में 1%, दूसरे में 0.75, तीसरे में 0.5, और चौथे साल में 0.25 परसेंट जो है ये आपको देना पड़ता है। यानी 1 लाख अगर आप निकाल रहे हैं तो उसके ऊपर पहले साल में 1000 है, दूसरे में 750, तीसरे में 500, और चौथे में 250 रुपये आपकी कटौती होगी। जितने लाख ज़्यादा हैं आपकी, जितनी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा उस हिसाब से डिडक्शन होगी। लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ़ जो सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट की ये तीसरी स्कीम जो 5 साल है, उसमें आपको ये जो मुनाफा है जो इसके ऊपर डिडक्शन है ये होगी। यानी जब भी आप पैसे निकालेंगे तो इस फीस को आपने मद्देनज़र रखना है। बाकी इसमें चाहे 1 साल है, 3 साल है, इसमें आपको किसी किस्म की कोई भी परेशानी नहीं। सिर्फ ये होता है कि जैसे ये 3 साल वाली स्कीम है, इसमें 6 महीने बाद मुनाफा है। तो अगर 6 महीने मुकम्मल होने से पहले आप पैसे निकालने की कोशिश करेंगे तो वो जो आखिरी 6 महीने वाला प्रॉफिट है वो नहीं मिलेगा। तो अगर फॉर एग्जांपल आपने इन्वेस्ट किया हुआ है और 6 महीने हो चुके हैं तो पहला मुनाफा आपका आ जाएगा। दूसरे में अगर आप निकालने के लिए, यानी दूसरा जो सेशन होगा 6 महीने के बाद वाला, वो आप पैसे अगर निकालते हैं तो फिर उसके आपको पैसे नहीं मिलेंगे, पहले 6 महीने वाले आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे ये चीज़ें क्लियर हो गई। बाकी इसमें सबसे ज़्यादा मुनाफा जो है वो दे रहा है सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट का साल वाला जो अकाउंट है या सेविंग स्कीम है। इसमें आपको जो मुनाफा मिल रहा है वो मैं कैलकुलेट करके दे देता हूँ। खालिस मुनाफा 21,370 रुपये जनाब, ये है यहाँ पे मुनाफा। लेकिन जो फाइलर है उसको 15% टैक्स देना पड़ेगा, और जो नॉन फाइलर है उसको 30% देना पड़ेगा। तो हम परसेंटेज निकाल लेते हैं तो ये 3205 रुपये तकरीबन ये आपको टैक्स देना पड़ेगा फाइलर होने की सूरत में। तो ये हम माइनस कर लेते हैं। 21,300, ये हमारे पास आ गया जनाब 70, तो ये आ गया 18,164 रुपये। तो बाकी जितनी भी बचत स्कीमें आप देख सकते हैं कि 21 शरिया 37 है ये मुनाफा।
تو کسی بھی بچت اسکیم میں اتنا منافع نہیں ہے، جو سیونگ اکاؤنٹ ہے اس کا بھی 20.5% منافع ہے۔ تو اب اس میں مزید اگر کوئی بندہ نان فائلر ہے، موسٹلی لوگ آج کل نان فائلر ہی ہوتے ہیں، جیسے آج کل کاروبار کے حالات ہیں، جو فائلر تھے اب وہ بھی ختم ہو رہے ہیں، آہستہ آہستہ چھوڑ رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس اپنی کوئی انکم ہی نہیں بچ رہی، کاروبار ہی نہیں ہے، تو پھر اس صورت میں لوگ جو ہیں اب زیادہ ہی حکومت فائلر کرنے کے چکر میں پہلے والے بھی گنوا رہی ہے، ٹیکس زیادہ لگا کے زیادہ ٹیکس اکٹھے کرنے کی صورت میں جو یہ سوچ رہے تھے اب الٹا جو پہلے ٹیکس دینے والے ہیں وہ بھی ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ تو بڑی پالیسی میکرز ہم نے ڈھونڈے ہوئے ہیں، تو اللہ حیاتی کرے ان کی۔ تو یہاں پہ اگر فار ایگزامپل نان فائلر ہیں تو پھر اس صورت میں مزید جو ہے 3205 روپے، یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں 3205 اشاریہ بھی لگا دیتے ہیں ہم، تو یہ 14,969 روپے جو ہیں یہ بن جائیں گے نان فائلر کے۔ اب اس کے اوپر ایک چیز اور یہاں پہ میں کلیئر کرنا چاہوں گا کہ جو زکوٰۃ ہے وہ 2.5% ہے۔ اب زکوٰۃ یہ ہوتی ہے کہ ایگزیمپٹڈ ہو سکتی ہے اگر آپ CZ50 فارم جمع کرواتے ہیں، ادروائز آپ کو زکوٰۃ کی مد میں یہاں پہ جو یہاں پہ پیسے دینے پڑ سکتے ہیں وہ کتنے ہو سکتے ہیں، میں یہاں پہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 2.5% کے حساب سے تو ہم اس کو ڈیوائڈ کریں گے 100 سے، تو یہ 373 روپے مزید بنتے ہیں، 374۔ تو یہ تو ویسے بھی بہت کم پیسے ہیں، لیکن زکوٰۃ جو ہے اوورال دینی چاہیے، اس سے آپ کی مال، آپ کی صحت، آپ کے گھر میں برکت ہوتی ہے، آپ کی زندگی میں برکت ہوتی ہے، بہت زیادہ آپ کی سیکیورٹی ہو جاتی ہے جو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے۔ نان مسلم جو ہیں ان کے لیے زکوٰۃ نہیں ہے، تو یہ چیز یہاں پہ میں کلیئر کر دوں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی مزید کسی بچت اسکیم کے بارے میں آپ لوگوں کے ساتھ انفارمیشن شیئر کروں گا۔ یہاں پہ یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ میں کوئی بھی بندہ انویسٹ کر سکتا ہے، جو اپنے بچوں کے ساتھ اگر کرنا چاہے تو بے فارم بچے کا ہونا چاہیے، تو یعنی جس طرح جوائنٹ اکاؤنٹ کہہ سکتے ہیں اس طرح بھی اوپن ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ خود کرنا چاہ رہے ہیں تو 18 سال پلس جن کے پاس ID کارڈ ہے کوئی بھی بندہ اس میں انویسٹ کر سکتا ہے، کوئی 60 سال والی شرط نہیں ہے، بیوہ ہونے کی شرط نہیں ہے، کوئی معذور ہونے کی شرط نہیں ہے، کسی قسم کی۔ ہاں، سورس آف انکم جو ہے وہ آپ کو دینا پڑتا ہے کہ آپ کے یہ پیسے کہاں سے آئے اور کیسے آئے، یہ ساری چیزیں۔ اگر آپ نے تھوڑے تھوڑے پیسے سیو کیے ہیں تو اس صورت میں آپ کو ایک بیان حلفی دینا پڑے گا کہ یہ پیسے میں نے اپنی سیونگ سے اکٹھے کیے ہیں، تو اس کے اوپر بھی آپ کا اکاؤنٹ کھل سکتا ہے۔ کافی سارے لوگ مجھے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ یار سورس آف انکم والا بڑا چکر ہے، تو وہ ہوتا ہے اس طرح کہ جب بھی آپ قومی بچت جاتے ہیں تو وہاں پہ جا کے بتاتے ہیں، وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ سورس آف انکم کیا ہے، پیسے کہاں سے آئے، تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ان سے کہیں کہ میں نے یہ تھوڑی تھوڑی سیونگز کر کے اکٹھی کی ہیں، آپ اس کے اوپر مجھ سے بیان حلفی لے سکتے ہیں، میں کوئی منی لانڈر نہیں ہوں، نہ کوئی میں نے کسی کے پیسے چرائے ہیں۔ تو اصولی طور پہ قومی بچت اکاؤنٹ کھول دیتا ہے۔ ویسے کوئی اگر بندہ آگے سے ایسا بیٹھا ہو تو وہ ایک الگ بات ہے، آپ اس کی کمپلینٹ بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کا اس طرح سے اکاؤنٹ اوپن نہیں کیا جاتا تو، کیونکہ جس بندے کے پاس اب جو نہ ملازم ہے اور نہ بزنس مین ہے، فار ایگزامپل کوئی اوورسیز سے پاکستان میں آ رہا ہے یا انویسٹ کرنا چاہ رہا ہے، تو وہ بھی کہہ سکتا ہے کہ یار میں نے تو وہاں سے ارننگ کیا، میرے پاس وہاں کے سارے سورس نہیں ہیں، جو ایک لیبر بندہ وہاں پہ رہا ہے تو وہ ایک بیان حلفی دے سکتا ہے، یہی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو اس طرح سے آپ اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ آج کی ہماری ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہوگا۔ آپ کے سوالوں کے میں کوشش کرتا رہتا ہوں جوابات دوں، لیکن آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں، وہاں پہ اچھے لوگ ہیں جو جاننے والے ہیں قومی بچت کے بارے میں، مجھ سے بھی زیادہ جانتے ہیں، تو وہ بھی لوگوں کو ایک دوسرے کو رپلائی کرتے رہتے ہیں، آپ وہاں پہ سوال کریں، آپ کو جواب دیں گے۔ تو اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔